अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, बहनों, बुजुर्गों, दोस्तों, माओ, सबको बहुत बहुत मेरी तरफ से नेक तमन्नाएं। अच्छा जी, बात यह है कि मसाइल जो हैं वो जो बढ़ते बढ़ते न जाने कहाँ जा पहुँचे थे, अब वो मज़ीद बढ़ने की तवक्को पैदा हो गई है। पूछे कैसे? भाई वो ऐसे कि आज सुबह सुबह ओगरा की जानिब से ये मसरदा सुनाया गया है कि भाई गैस की कीमतों में कम से कम 74% इजाफा हो रहा है। अच्छा, ये सुई सदरन सुई नॉर्दर्न दोनों के सारिफीन पर इसका इत्तलाफ होगा और उसकी उन्होंने MMBTU कीमत भी बयान की है। और आप ये देखें कि जुलाई के बिल से ये इजाफा वसूल किया जाएगा सारिफीन से। अब जस्ट इमेजिन कि ये क्यों हो रहा है। इसकी 2-3 वजूहात हैं। यानी कि फर्ज करें कि आपका 300 बिल आता था, 400 गैस का बिल आता था, तो अब कंजम्पशन के हिसाब से आएगा। ठीक है, यानी कि जितनी आप कंजम्पशन करेंगे उस हिसाब से आपका बिल आएगा। ये 2-3 फैक्टर्स हैं। एक तो गैस मिल नहीं रही, एक तो गैस रिजर्व्स आ नहीं रहे। अभी एक खबर है कि एक नए रिजर्व्स मिले हैं गैस के, लेकिन वो कितने पोटेंट हैं, कितने अरसे तक वहाँ से गैस आपको दस्तयाब रहेगी, ये इस हवाले से डिटेल्स में आपसे शेयर करूंगा। लेकिन इस वक्त मेरा फोकस है कि जो हमारी गैस मौजूदा है उसकी कीमतों में इजाफा किया जा रहा है और ये बड़ा कंसर्निंग है। अब ओगरा की जानिब से समरी भेज दी गई है, ओगरा ने मंजूरी दे दी है। अब मंजूरी के बाद होगा ये चक्कर कि वफाकी हुकूमत के पास होंगे 40 दिन। उन 40 दिनों में अगर वफाकी हुकूमत ने वो मंजूर ना किया तो फिर हो जाएगी आपे आप मंजूर, यानी कि खुद ब खुद कीमतें नाफिजुल अमल हो जाएंगी। अब कई लोग उसमें सोच रहे होंगे कि भाई ऐसा क्यों होगा। वफाकी हुकूमत हो सकता है अवाम दोस्त फैसला ले और अवाम दोस्त फैसला लेके वो कहे कि हम ओगरा के इजाफे को यकसर मुस्तरद करते हैं और हमने इक़्तिदार में आना इसीलिए अजीज़ गर्दाना था, इसीलिए अजीज़ जाना था कि ताकि हम अवाम को रिलीफ दे सकें। लेकिन मेरे भाइयों, ऐसा होता नहीं है। दिस इज़ नॉट हाउ इट वर्क्स। चक्कर ये है कि वहाँ पर मुलाकात हुई थी इसहाक डार साहब की IMF के पाकिस्तान के कंट्री मिशन हेड से। अच्छा भला सा नाम था उनका, नेथन समथिंग। तो उनको इसहाक डार साहब ने कहा कि जी वो जो आंखें में लाने वाले दिल को चुराने वाला जो बयान दिया था कि हम डरते वरते नहीं हैं और ये नहीं करेंगे वो नहीं करेंगे, तो उन्होंने ये कहा कि जी वो बयान सिर्फ वैसे ही था। हम IMF का हर मिशन पूरा करने का अहद रखते हैं। और भाई बेसिक सी बात है, जब आप किसी से कर्ज लेते हैं तो उसमें फिर ये होता है कि आपको वो लौटाना पड़ता है। ये रेफरेंस देने का मकसद ये था कि जब आप IMF से एक जानिब वादा कर रहे हैं और दूसरी जानिब कीमतों पर सब्सिडी दे रहे हैं, और IMF का बात सिर्फ इतनी होती है कि भाई जितने की जो चीज़ बने उतने की आगे बेचो। अगर तुम महंगी बना रहे हो तो महंगी बेचो, सस्ती बना रहे हो तो सस्ती बेचो। अब चक्कर ये है कि हम वैसे तो सारे वो कहते हैं ना, तलब और रसद का एक कानून आपको पता होगा कि मतलब डिमांड एंड सप्लाई में अगर गैप बढ़ता चला जाता है तो कीमतें बढ़ती चली जाती हैं। वैसे ही चक्कर है कि ये डिमांड एंड सप्लाई का सारा गेम है। गैस हमारे पास तकरीबन ख़त्म हो गई है, घरों में लोड शेडिंग हो रही है, लोग LPG की तरफ भाग रहे हैं और उसकी जानिब रुख कर रहे हैं। LPG कल मैंने डलवाई थी सिलेंडर में तो 240 रुपये फ़ी किलो मिली थी। ठीक है, तो आप अंदाज़ा कीजिए कि 240 रुपये फ़ी किलो LPG है, जो कि बमुश्किल अगर घर में हांडी बने एक अच्छी फैमिली में तो तकरीबन 2 दिन वो गैस ना चले। एक दिन, बल्कि एक दिन भी ना चले यार, 1 किलो गैस तो 1 से 2 दिन ना चले। और हम पूरे महीने गैस यूज़ करते थे, गीज़र चलाते थे, जनरेटर चलाते थे, बेड़ा गर्क करते थे, इंडस्ट्रीज़ में यूज़ होती थी, इधर उधर यूज़ होती थी। और तो और बिजली पैदा करने के लिए इजाफा लेते थे उसकी फ्यूल कीमत में, फर्नेस ऑयल वाला, और बिजली पैदा करते थे सुई गैस से। और इसी वजह से वो जो यूनिट्स थी उनकी पैदावारी सलाहियत जो है वो 70% पे होती थी, क्योंकि ज़ाहिर है कि गैस इज़ नॉट दैट पावरफुल। तो आप अंदाज़ा कर लीजिए कि ये मसाइल हैं। अब जो है मामला ये आ गया है कि भाई मैं कल जब गैस डलवाने के लिए गया ना, तो आप यकीन कीजिए कि वहाँ पर लंबी कतारें थी लोगों की, यानी कि 10-15 लोग मेरे से पहले मौजूद थे वहाँ पर गैस डलवाने के लिए। ये यहाँ पर हालात आ चुके हैं भाई, और मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ हिसाब से लोड शेडिंग की जा रही है। और मैं इसलिए ये आपको बता रहा हूँ कि ये सिलसिला अभी थमने वाला नहीं है, ये आगे और बढ़ेगा। ये आगे और बढ़ेगा इसलिए कि आज से 4, 5, 6, 7 साल पहले हम ये कहा करते थे कि लाहौर में सर्दियों में
گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، وہاں سے ہم رپورٹ کرتے تھے، اور اس وقت ہم سمجھتے تھے کہ یہ تو کبھی کراچی میں آنا ہی نہیں ہے، یہ تو ہمیشہ اسی طریقے سے وہیں تک محدود رہے گا. لیکن دو جی ہو گیا سلسلہ. پہلے سی این جی سیکٹر افیکٹ ہوا، اس کے بعد اب انڈسٹریز افیکٹ ہوئیں، اور اب جو ہے وہ آگے گھریلو صارفین، ڈومیسٹک جو صارفین ہیں وہ بھی متاثر ہو گئے ہیں، اور اب جو دستیاب بھی ہے اس کی بھی قیمت اتنی ہو جائے گی کہ لوگ خود ہوش کے ناخن لیں گے. ویسے یہ ایک اعتبار سے میں صحیح بھی کہتا ہوں، یار کوئی مفت کی چیز ہے. لوگوں نے بھی تو اندھی مچائی ہوئی تھی نا، مطلب سو رہے ہیں یا ویسے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں تو ہلکی سی چولہے کی آنچ کھول دی، ہیٹر چل رہا ہے چلے جا رہا ہے. وہ تو جان کا خوف ہوا، زندگیوں کا خوف ہوا، کیونکہ وہ گیس کی وجہ سے مطلب بند ہو گئی، پھر دوبارہ سٹارٹ ہو گئی، ہیٹر چلتا رہا تو لوگ دم گھٹنے سے مر گئے. تو اس کی وجہ سے لوگوں نے پھر بھی احتیاط کرتے تھے، ورنہ باپ کا مال سمجھ کے ہر کوئی اس کو مس یوز کرتا تھا. تو ہر چیز اعتدال میں اچھی لگتی ہے. تو اب یہ دیکھ لیں بھائی، یہ ایک اور مسردہ ہمارے سامنے ہے. اللہ رحم کرے اس کے نتائج کیا ہوں گے. کیا آگے ایل پی جی کی قیمت کو بھی کوئی تھوڑا سا ریگولیٹ کرنے کا کوئی میکینزم ہونا چاہیے. سلنڈر سیف ہونے چاہیے. آج کل وہ پلاسٹک کے بھی سلنڈرز آ رہے ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جی وہ بڑے مفید ہیں، اور پاکستان میں بھی کچھ کمپنیز ان کو بنا رہی ہیں. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ دیکھیں جو بڑے سلنڈر جو ہوں گے نا، یا وہ سلنڈر جو کہ ٹرکوں میں اس طرح سے لاد کے ادھر سے ادھر لے جائے جاتے ہیں، تو وہ سلنڈر جو ہیں نا، وہ اس طریقے سے کیری کرنا، ان کی رف ہینڈلنگ، یا وہ مقامات جہاں پر گھروں سے باہر سلنڈر رکھے جاتے ہیں تو وہاں پر یہ پلاسٹک کے سلنڈر کس طرح سے صعوبتیں، موسم کی صعوبتیں، اور جس طرح سے ان سلنڈروں کو اٹھا کے پٹخا جاتا ہے یا رف ہینڈلنگ کی جاتی ہے، کیا وہ برداشت کر سکتے ہیں؟ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. ہاں گھروں کی حد تک چھوٹے سلنڈرز یوز ہو سکتے ہیں، کیونکہ وہ سب سے بڑی گھروں میں خواتین کا سب سے بڑا ایک ہی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ بھئی سلنڈر ایسا ہونا چاہیے جو کہ پھٹے نہ. تو یہ ایک سائنٹیفکلی پروون ہے، انہوں نے پروو کیا ہے. جرمنی والوں کی کوئی کمپنی ہے، انہوں نے ایک اس طرح سے بنا کے ریسرچ کی ہے، تو وہ پھٹتا وٹتا نہیں ہے سلنڈر، تو وہ اس حساب سے نقصان دہ نہیں ہے. لیکن ظاہر ہے کہ پاکستان میں بھی آپ کسی جگہ سے جا کے وہ پلاسٹک والا سلنڈر لیں یا کمپوزٹ مٹیریل والا، تو وہ ایسا لیں کہ جو کہ آپ کے لیے نقصان دہ نہ ہو، یا پھر اس کی کوالٹی پہ کوئی کمپرومائز نہ کریں. کیونکہ ابھی نارمل سلنڈر آپ کو مل جاتا ہے، مطلب اب تو ویسے نارمل سلنڈر بھی یار 2.5 سے 3 کلو کا سلنڈر جا کے خریدو کوئی اچھی چادر والا تو آپ کو 2-2.5 ہزار روپے کا ملتا ہے. اور وہ جو 10 کلو والا 11 کلو والا سلنڈر جس کی میں بات کر رہا ہوں نا، وہ تقریباً 9,000 روپے ویب سائٹ پہ پرائس لکھی ہوئی ہے، اور چھوٹا والا 6 سے 7 ہزار کا ہے. تو آپ اپنے حساب سے اس کو دیکھ کے لے سکتے ہیں. لیکن ناقص کوالٹی والے، پتلی چادر والے جو 1,000 1500 2-3 ہزار کے سلنڈر ہے نا، ان پہ نہ جائیں بھائی، کیونکہ گھر میں آپ کی فیملی سے بڑھ کے کوئی بھی نہیں ہے. ہینڈلنگ کرتے ہوئے، اٹھاتے رکھتے ہوئے کہیں سے لیکیج ہو جائے، کوئی دھماکہ ہو جائے، پھر کیسے آپ لوگ مینیج کریں گے. تو یہ چیز آپ نے دھیان میں رکھنی ہے. اور باقی اللہ مالک ہے، اب آگے سلنڈرز کا ہی زمانہ ہے. باہر رہتے ہوئے، تھائی لینڈ میں رہتے ہوئے، ادھر ادھر دوسرے ملکوں میں رہتے ہوئے ہم نے دیکھا تھا کہ وہاں پر کس طریقے سے سلنڈر ہی لوگ یوز کرتے تھے. اب پاکستان پہ بھی یہ وقت آ گیا، تو چلیں کی قیمتیں ریگولیٹ کریں، تھوڑا سا سستا کریں، افورڈیبل کریں، تاکہ لوگ اس کو یوز کر سکیں. تو اپنا خیال رکھیے گا جی. اشفاق اسحاق صدیقی کی جانب سے فی الحال اتنا ہی. اسٹے ٹیون فار مور.